بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورۃ النحل 8 رکوع ہم نے مکمل پڑھ لیے ہیں۔ اب ہم اس سبق میں سورۃ النحل کا رکوع نمبر 9 شروع کر رہے ہیں، تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ سامعین محترم، یہاں سے سورۃ النحل کا رکوع نمبر 9 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُم مما غنہ کر کے پڑھیں گے۔ کاف کو میم مشدد کے ساتھ ملائیں گے، پھر میم مشدد کو دوسری میم مشدد کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے۔ نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا فرث فارا زبر فر سادو زیر واو ثیو ادغام مع الغنہ ہے۔ فرث ودم لبنا ودم میم دو زیر لام مل لام زبر لا ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين
लिश्शारिबीन, खालिसन, यहां पर गुन्ना करेंगे, तनवीन के बाद हरफ इख्फा है, खालिसन साइगल लिश्शारिबीन, गैन दो जबर लाम गल, लाम शीन जेर लिश, शीन कर जबर शाह, लिशा साइगल लिश्शारिबीन, वमिन समरातिन नखीली, वमिन गुन्ना करेंगे यहां पर, वमिन समरातिन नखीली, इन नखीली, समरातिन नखीली, वल अअनाबी, वल अअनाबी, झटका देकर पढ़ेंगे, वल अअनाबी, तत्तखिज़ूना, तत्तखी, ये अल्फाज हम पहले भी पढ़ लिया है, तत्तखिज़ूना मिन्हु सकरन व रिज़्क़न, यहां पर गुन्ना है, सकरन व रिज़्क़न, सकरन व रिज़्क़न, हसना, इन्न फी ज़ालिका, इन्न फी ज़ालिका लआयतल लिक़ौमिन याक़िलून, लआयतल लिक़ौमिन याक़िलून, कौमिन याक़िलून, व औहा, व औहा, व औहा रब्बुका इलन नहली, इलन नहली, हमजा ज़ेर ई, लाम लून ज़बर लन, नून हा ज़बर नह, इलन नहली, यहां पर गुन्ना करेंगे नून मुशद्दद की वजह से, इलन नहली, अनित्तखिज़ी, अनित्तखी, अनित्तखिज़ी मिनल जिबाली, मिनल जिबाली बुयूतन, बुयूतन, तादो जबर वाओ तौ, बुयूतन, व मिनश शजारी, व मिनश शजारी, व मिनश शजारी, व मिम्मा, व मिम्मा यारिशून, यारिशून, सुम्मा,
मीम मुशद्दद की वजह से गुन्ना है। सुम्मा कुली मिन कुल्लि समराति, मिन कुल्लि समराति, सुम्मा कुली मिन कुल्लि समराति, कुल्लि समराति, फस्लुकी सुबुला, फस्लुकी सुबुला रब्बिकी ज़ुलुला, रब्बिकी ज़ुलुला, यखरुजु, यखरुजु मिन बुतूनिहा, मीम नून मीम जेर मीम, यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुम मुख्तलिफुन, शराबुम मुख्तलिफुन, मुख्तलिफुन अलवानुहु, अलवानुहु फीही शिफाउल लिन्नास, शिफाउल लिन्नास, हमजा दो पेश लाम उल, लाम नून जेर लिन, नून अलिफ ज़बर ना, शिफाउल लिन्नासी, वक्फ की हालत में लिन्नास पढ़ेंगे। इन्ना फी ज़ालिका, इन्ना फी ज़ालिका लआयतन लिक़ौमिन यतफ़क्करून, लआयतन लिक़ौमिन यतफ़क्करून, यतफ़क्करून, वल्लाहु, वल्लाहु खलक़कुम, खलक़कुम तुम्मा, तुम्मा यतवफ़्फ़ाकुम, यतवफ़्फ़ाकुम व मिनकुम मन युरद्दु, व मिनकुम मन युरद्दु, मन युरद्दु, मीम नून या ज़बर मै, मन युरद्दु इला अर्ज़लिल उमूरी, अर्ज़ा दाल ज़बर दा, अर्ज़ा लाम लाम ज़ेर लिल, अर्ज़लिल उमूरी लिकैला यअलम, लिकैला यअलम बअद इल्मिन, बअद इल्मिन शैअन
बाद इल्म शैअन, वक्फ की हालत में शैआ पढ़ेंगे। शैआ, इन्नल्लाह, इन्नल्लाह अलीमुन कदीर, अलीमुन कदीर, इन्नल्लाह अलीमुन कदीर। सामीन मोहतरम, सूरतुन नहल का रुकू नंबर 9 यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। मैं उम्मीद करता हूं आप इसको गौर से सुनेंगे और याद भी करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान करीम को सीखने की, समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون